बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आप हमारा YouTube और Facebook चैनल देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि आप Facebook पर तो हमें देखते ही हैं, आप हमारा YouTube चैनल भी सब्सक्राइब करें और YouTube चैनल से हमारे प्रोग्राम देखा करें, क्योंकि उस पर हमारे तमाम प्रोग्राम मौजूद हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे कल जो वाकया हुआ बहावल नगर में। जिला बहावल नगर है, गालिबन तहसील चिश्तियां है। चिश्तियां से कोई 10-12 किलोमीटर आगे जाकर एक जगह है मदरसा, थाना मदरसा के इलाके में चक सरकारी है, जहां नवाब बहावलपुर की जमीनें हुआ करती थी गालिबन, इसी वजह से उसे चक सरकारी कहा जाता है। और ये 1980-79 की बात है कि वहां उस चक सरकारी ही के इलाके में मैं कुछ अर्सा अपने जमाना तालिब इल्मी में एग्जाम्स देकर वहां गया था। वहां वाकया कुछ इस तरह है कि पुलिस एक छापा मारती है, कुछ लोगों को गिरफ्तार करती है डकैती के इल्जाम में। के बाद जिन लोगों को गिरफ्तार करती है उनके साथी, जो आज खबर हमारे नेशनल मीडिया में, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है हमारा, उसको रिलीज की गई कि एक साहब को और उनके साथ 2 मुलाजिम, सरकारी मुलाजिम बेटों को गिरफ्तार किया पुलिस ने, अदालत में पेश नहीं किया और उन सरकारी मुलाजिम बेटों के साथियों ने रिएक्शन में अपना हमला किया और पुलिस एहलकारों को तशद्दुद का निशाना बनाया। बज़ाहिर तो ये गोलमोल सा जवाब है, प्रेस रिलीज है, जिस तरह भी जिसने भी किया, ये कि कहां से आई ये खबर, चूंकि मुख्तलिफ चैनल्स पर ये चल रही है। लेकिन इससे पहले जो सोशल मीडिया पे 2 दिन से तूफान बरपा है, उसमें ये वाजे होता है कि ये बुनियादी तौर पर पुलिस ने एक छापा मारा चक सरकारी के इलाके में, मदरसा थाने की पुलिस ने, SHO ने, और गिरफ्तारियां हुई। गिरफ्तारियों के बाद एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि उन्होंने मुल्जिमान को अदालत में पेश नहीं किया और जरा ये दावा कर रहे हैं, जो मुद्दई पार्टी है, जो दूसरी पार्टी है, वो ये कह रही है कि इन्होंने हमसे पैसे मांगे, पुलिस ने हमसे। अच्छा, पुलिस के गले से तो पट्टा खोल दिया गया। हमारे मोहसिन नकवी साहब ने अपने दौरे इख्तदार में जो कुछ किया, उन्होंने पुलिस के गले से पट्टा खोल दिया, उसे आजाद छोड़ दिया। और ये उसका एक तरीका है, वारदात है कि जिसके घर जब जैसे जिस वक्त चाहे घुस जाती और जितने लोगों के खिलाफ मुकदमा बनाना चाहती है वो बना लेती है। तो वो वहां से उन्होंने जिन लोगों को गिरफ्तार किया उनका ताल्लुक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज से था, आर्मी से रिलेटेड मुतालिक थे दोनों नौजवान बेटे। अब जब ये इत्तला फौज तक पहुंची तो फौज के बहैसियत एक इदारा रिएक्ट किया। ये इंडिविजुअल नहीं था, क्योंकि अगर कोई 8-10 गाड़ियां भर के आती हैं, अगर टीमें आती हैं, तो ये बगैर किसी इजाजत के नहीं आती। फौज इतना मुनज़्ज़म इदारा है कि वो इस तरह रिएक्शन नहीं करता। लेकिन बहरहाल थाने पर आए, थाने में आके उन्होंने जो धमा चौकड़ी मचाई और पुलिस वालों के साथ जो सलूक किया, उससे तो फिर अल्लाह पनाह। फिर SHO साहब गिरफ्तार हुए, उनको मुअत्तल किया गया, उन्हें बहावल नगर भेज दिया गया थाने में। तो फौजी ग्रुप वहां पहुंच गया, वहां जाके उन्होंने ना सिर्फ उन लोगों की जो हिरासत में थे उनको फिर मारा पीटा, बल्कि जो लोग और थाने में मौजूद थे उन्हें मारा पीटा। फिर खिदमत मरकज जो DHQ हॉस्पिटल बहावल नगर है, वहां गए, वहां जो मिला उसके साथ उन्होंने उसे लंबा कर दिया। CCTV फुटेज ले गए हर जगह से और ऐसा किया कि मार मार के पुलिस वालों को कुत्ता बना दिया। ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए मुझे, लेकिन बहरहाल पुलिस जिस तरह करती है, इस वक्त पुलिस मजलूम है, लग रही है, लेकिन बहरहाल
اب اس کے بعد جو درمیان میں افسران آئے تو اس میں کچھ جو خبریں آئیں، پریس ریلیز آئے، آر پی او بھاول نگر نے دورہ کیا بھاول نگر کا، آر پی او بھاولپور نے بھاول نگر کا دورہ کیا، تو اس میں آر پی او بھاول نگر ارائیوڈ ایٹ پولیس لائنز بھاول نگر، پولیس لائنز آئے and met the injured police officials. After that, he went to the Bhavalnagar Kent. A meeting was held between RPO Bhavalpur Division and Commander 57 Brigade Bhavalnagar. پھر اس کے بعد لیٹر RPO Commander 57 Brigade and the DPO Bhavalnagar visited the surgical ward of DHQ Hospital Bhavalnagar. They met the patients, specially injured army personnel, and asked them about their health. From hospital, they went to DC office Bhavalnagar, yani Bhavalnagar DC office gaya, wahan meeting hui. After meeting, RPO again visited DHQ hospital and assured injured army personnel to provide justice to them. Then the army injured personnel have been shifted to CMH Bhavalnagar and police officials to DHQ Bhavalnagar. اچھا، اس واقعے کا جو پولیس نے جو ہینڈ آؤٹ کیا ہے، جو پریس ریلیز دیا ہے، وہ یہ ہے: بھاول نگر میں پیش آنے والے معمولی واقعے کو سوشل میڈیا پر سیاق و سباق سے ہٹ کر اور بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا. یہ تاثر غلط پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ جیسے پاک فوج اور پنجاب پولیس کے درمیان کوئی محاذ آرائی ہوئی ہے. سوشل میڈیا پر غیر مصدقہ باتیں وائرل ہونے کے بعد دونوں اداروں کی طرف سے فوری جوائنٹ انویسٹیگیشن کی گئی، جس میں دونوں اداروں کے افسران نے تمام حقائق کا جائزہ لیا اور معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا. پاک فوج اور پنجاب پولیس دہشت گردوں، شرپسندوں اور خطرناک مجرموں کو کفر کردار تک پہنچانے کے لیے پورے صوبے میں مشترکہ کارروائیاں جاری رکھے ہوئے. عوام سے درخواست ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے جعلی پروپیگنڈے پر کان نہ دھریں. اچھا، یہ ان کا جو پریس ریلیز ہے پنجاب پولیس کا، یہ خود سیلف کنٹراڈکٹری ہے. یہ خود ہی اپنی بات کا کہہ بھی رہا ہے اور اس کے خلاف بھی بات کر رہا ہے. اگر کوئی واقعہ نہیں ہوا تو ہائر آفیشلز کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ یقیناً کوئی واقعہ ہوا ہے تو ہی تو پولیس اور فوج کے مقامی اعلیٰ ترین ہی کہہ سکتے ہیں نا، آر پی او ہو یا کمانڈر 57 بریگیڈ ہو، تو کمانڈر 57 بریگیڈ جو ہوتا ہے وہ بریگیڈیئر رینک کا بندہ ہوتا ہے. یقیناً اس لیول کی بات ہوئی ہے جس میں کہ اتنے بڑے افسران نے مل کر اس مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کی ہے، گفتگو کی ہے، میٹنگ کی ہے. ہاسپٹل میں جا کر آر پی او صاحب نے ان فوجیوں کو یقین دلایا ہے کہ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے. اب یہاں یہ نہیں بتایا گیا کہ کتنے فوجی زخمی ہوئے ہیں، لیکن پولیس والوں کی تو جتنی ویڈیوز چل رہی ہیں اور ان کے جسموں پر جو نشان نظر آ رہے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ انہیں صحیح جانوروں کی طرح مارا گیا ہے. جس طرح وہ عام لوگوں کو مارتے تھے اسی طرح ان کو مارا گیا. محسن نقوی صاحب جو آپ ٹرینڈ کر کے گئے تھے، پٹا کھلا چھوڑ گئے تھے، وہ پٹا الٹا ان کے گلے میں پڑ گیا. اب اسی طرح اب اگر ہم دیکھیں کہ فوج متنازع کیوں بنتی چلی جا رہی ہے، کیوں ادارے کا نام اس طرح استعمال ہو رہا ہے؟ نہیں ہونا چاہیے. ایک مقتدر ادارہ ہے ہمارا، جس کی عزت، احترام اور نام عام لوگوں میں ہے، ریسپیکٹ کرتے ہیں لوگ. کیوں بار بار لیا جا رہا ہے؟ سیاسی جماعتوں میں بھی لیا جا رہا ہے، ججز کے خلاف ابھی ایک کیمپین چل رہی ہے، اس میں بھی فوج کا بحیثیت ایک ادارے نام لیا جا رہا ہے. اس میں گزارش یہی ہے، میں بار بار اپنی گزارش کرتا ہوں اپنے ان صاحب اختیار لوگوں سے کہ خدا را فوج کو متنازع ہونے سے بچائیں. یہ ایک بین الاقوامی سازش ہے، کیونکہ اس سے پہلے فوج کو اکتوبر 1999 میں بھی متنازع بنانے کی کوشش کی گئی تھی. اس وقت تو قسمت اچھی تھی، ہمارے فوجی حکمران جو تھے، جنرل فوجی سربراہ جو تھے جنرل پرویز مشرف، انہوں نے اسے ٹیکل کیا بہت اچھی طرح. مجھے یاد ہے بریگیڈیئر ٹی پی کو کس طرح انہوں نے ہٹایا تھا جہلم کور سے. تو بہرحال اس واقعے پر ہم کبھی ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن ہمارے ادارے کو اس طرح متنازع نہیں ہونا چاہیے
کہ اس کا فائدہ دشمن اٹھائے اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.